अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू हीलिंग हॉरिजॉन बाय मरियम। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अपनी सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज के जो हमारा टॉपिक ऑफ कंसर्न है वो ये है कि जो हमारा एज डिफरेंस होता है हमारे रिलेशनशिप में वो किस तरह अफेक्ट करता है, या फिर कौन सा ऐसा रिलेशनशिप है जो सबसे ज्यादा अच्छा होता है। ऐसा रिलेशनशिप जिसमें एज गैप ज्यादा होता है, या ऐसा रिलेशनशिप जिसमें एज तकरीबन बराबर ही होती है। सो ये जो हमारा टॉपिक है इसमें हम बेसिकली देखेंगे कि कौन से रिलेशनशिप्स कामयाब होते हैं और उनकी वजूहात क्या होती हैं। सबसे पहले हम देखते हैं बहुत हमारे पास दो तरह के रिलेशनशिप्स आते हैं। एक वो जो बाय बर्थ हमें मिल चुके होते हैं, लाइक जैसे हमारे पेरेंट्स के साथ होता है, हमारे सिबलिंग्स के साथ होता है, या इस तरह का कोई भी रिश्ता जो हमें बाय बर्थ हम एक चीज है जो अपने साथ लेकर आए होते हैं, यानी हमें पेरेंट्स भी मिल जाते हैं, हमें बहन भाई भी मिल जाते हैं। उसके बाद एक रिलेशनशिप होता है जो हम जब बड़े होते हैं तो हम अपनी मर्जी से कायम करते हैं। वो हमारा रिलेशनशिप फ्रेंडशिप भी हो सकता है, वो हमारा रिलेशनशिप हमारा स्पाउस भी हो सकता है। तो इसमें जो रिलेशनशिप है इसको हम देखेंगे कि इसमें जो एज होती है या एज का जो डिफरेंस होता है वो किस तरह और किस हद तक मैटर करता है। सबसे पहले अगर हम देखते हैं कि बहुत कुछ लोग ऐसे होते हैं उनकी फ्रेंडशिप ऐसे लोगों से होती है जो उनका और उनकी एज में बहुत ज्यादा गैप होता है, लाइक 10 years का गैप, 15 years का गैप, या इस तरह का। इस तरह के रिलेशनशिप्स बहुत ज्यादा नहीं चल पाते, क्योंकि देखें कि एक शख्स है 20 से 23 साल का और दूसरा शख्स है 45 to 47 years का। तो ये दो लोग अगर दोस्ती के रिलेशनशिप में आ रहे हैं तो कैसे हो सकता है कि जब एक इंसान 20 से 22 साल वाला या 20 से 25 साल वाला वो अपनी जिंदगी के एक अलग तरह को मतलब फेस कर रहा होता है, उस टाइम उसकी एक और तरह की ग्रोइंग होती है, वो अपने एनवायरनमेंट के लिहाज से चल रहा होता है, जबकि 45 to 47 years वाला इंसान जो होता है बिल्कुल मेच्योर हो चुका होता है और वो उस फेज से गुजर चुका होता है। उसके लिए अंडरस्टैंड करना है आसान 45 वाले के लिए, क्योंकि वो उस एज से, वो उस पीरियड से, वो उन फीलिंग से गुजर चुका होता है। जबकि जो 23 या 20 to 25 years वाला इंसान होता है वो अभी उस सिचुएशन में आ रहा होता है और उसका लर्निंग फेज होता है। इनके बेनिफिट्स भी बहुत ज्यादा हैं, लाइक जो बड़ी एज का इंसान होगा वो आपको बेहतरीन गाइड कर सकता है, बेहतरीन मशवरा दे सकता है, क्योंकि उसका उस चीज के लिहाज से एक्सपीरियंस होगा। वो फ्लेक्सिबिलिटी शो करवा सकता है क्योंकि उसको पता होता है कि हाँ इस उम्र में ये होता है, इस एज में ये ऐसी फीलिंग्स होती हैं, इंसान ऐसे जज्बाती फैसले कर देता है। जबकि इसके कुछ ड्रॉबैक्स भी होते हैं। जाहिर है जब भी हम जिंदगी में कोई किसी भी रिलेशनशिप में होते हैं वहां उसके अगर कुछ फायदे होते हैं तो कुछ नुकसानात भी होते हैं, यानी हर चीज की डार्क साइड भी है और जो है ना उसकी एक रोशन साइड भी है। तो इसमें आप देखेंगे इसके ड्रॉबैक्स क्या आ सकते हैं। ड्रॉबैक्स में हम अगर देखें तो बहुत दफा ऐसा होता है कि वो दोनों ही अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे होते, क्योंकि दोनों लोग अपने टाइम के लिहाज से एक अलग एज को, एक अलग चीज को एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। दूसरी चीज ये होती है कि जो कम एज वाला इंसान होता है उसके अंदर एक जज्बातीपन ज्यादा होता है, उसकी जो फैसला करने की पावर है वो उस टाइम पे इमीडिएट होती है। उसको मतलब उसको पता होता है कि मैं ये फैसला कर रहा हूँ, पता नहीं ये सही साबित होता है या गलत साबित होता है, क्योंकि उसका पीछे कोई पास्ट उस तरह का एक्सपीरियंस नहीं होता। हार्मोनल चेंजेस बहुत जल्दी जल्दी हो रहे होते हैं, उसकी वजह से उनकी जो है ना काफी इमोशनल स्टेट जो है वो डिस्टर्ब रहती है। दूसरी तरफ अगर हम बड़ी एज वाले इंसान को देखें तो वो अपने एक्सपीरियंसेस से या अपनी लर्निंग से एक तरह से देखे तो थक चुका होता है और उसके अंदर कैपेसिटी कम हो जाती है चीजों को बर्दाश्त करने की या चीजों को उस तरह एक्सपीरियंस करने की जिस तरह के एक नया आया हुआ इंसान करता है। तो देखिए कि हम जब भी कोई भी चीज नहीं हासिल करते हैं तो हम उसको बहुत गर्मजोशी से इस्तेमाल कर रहे होते हैं, या उसको हमारे एक मोटिवेशन बहुत ज्यादा हाई होती है। स्कूल का पहला दिन है, कॉलेज का पहला दिन है, यूनिवर्सिटी का पहला दिन है, जिस तरह वो दिन होता है ना उस तरह शायद बाकी दिन नहीं होते। हम एक्साइटेड होते हैं, हम नए लोगों नई चीज को अचीव करने के लिए एक्साइटेड होते हैं। आहिस्ता आहिस्ता जब हम उस चीज से यूज टू होते जाते हैं तो हमारे साथ क्या होता है कि हम आदी हो जाते हैं, या वो चीज हमारे अंदर ना बोरियत बनना स्टार्ट कर देती है। इसी तरह जो ओल्ड एज वाला इंसान होगा वो उन एक्सपीरियंसेस को नहीं सुनना चाहेगा, क्योंकि वो उस चीज को कर चुका होगा और वो उससे बोर हो चुका होगा। तो ये चीजें हैं थोड़ी जो प्रॉब्लमेटिक हैं, जो इसके ड्रॉबैक्स हैं। लेकिन बहुत सारे हमने ऐसे देखे हैं आफ्टर मैरिज, और मैरिज में खास तौर पर एक लड़के और लड़की के एज में बहुत ज्यादा नहीं लेकिन डिफरेंस होना चाहिए। लड़के को बड़ा और लड़की का छोटा होना चाहिए, यानी इनमें कम से कम 3 से 5 साल का फर्क तो होना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होगी कि आपकी म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी, आप एक दूसरे को समझेंगे, एक दूसरे को एम्पावर करेंगे। कोई भी रिलेशनशिप होता है वैसे तो आपकी अगर म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग है
آپ ایک اچھے اور ہیلتھی ریلیشن شپ میں رہ سکتے ہیں تو وہ آپ کے لیے اچھا ہی ثابت ہوتا ہے. لیکن کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، ظاہر ہے جب دو لوگ ایک ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں تو ان میں کہیں نہ کہیں غلطیاں بھی ہوتی ہیں، ان میں کوئی نہ کوئی خامیاں بھی ہوتی ہیں، تو ان کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے اور ان کے ساتھ آگے لے کر چلنا چاہیے. لیکن کوئی بھی ریلیشن شپ ہو، جب تک آپ کی ایکسپیکٹیشن ان سے بہت زیادہ ہائی رہیں گی تو تب تک مسائل آتے ہی رہیں گے. اتنا ہی ایکسپیکٹ کریں جتنا آپ کو لگتا ہے کہ آپ اگر کسی کے لیے کر سکتے ہیں، اور آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ اگلا انسان بھی میرے لیے اتنا ہی کرے، تو ایسا نہیں ہو سکتا. کیونکہ ہو سکتا ہے اس کی انٹینشنز کچھ اور ہوں، آپ کی انٹینشنز کچھ اور ہوں. تو اگر یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں ان کو ہم مینٹین کریں تو ہم ایک بہت اچھا اور ہیلتھی جو ہے نا ریلیشن شپ قائم کر سکتے ہیں. بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہم اپنی سوسائٹی میں بہت سارے لوگوں سے ملتے ہیں، ان سے بہت زیادہ چیزیں لرن کرتے ہیں. اگر میری فار ایگزامپل 22 سے 23 سال عمر ہے تو میں کتنے ہی لوگوں سے ملی ہوں گی، اور اگر میری فرینڈ شپ کسی 40 to 45 ایئرس کی لڑکی کے ساتھ ہو تو میں ان کا ایکسپیرینس مجھ سے کتنا زیادہ ہوگا. اچھا، ایک اور چیز ہوتی ہے، ہمارے ہاں لوگ ایج کو زیادہ ویلیو دیتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ایکسپیرینس. یعنی ایک شخص ہے، اس نے 60 سال کی زندگی گزاری ہے لیکن اس نے کبھی بھی کوئی ورس چیز کا ایکسپیرینس نہیں کیا. جبکہ ایک بچہ ہے جو 25 ایئرس کا ہے لیکن اس نے اپنی زندگی میں بہت زیادہ اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں. تو ڈیسیژن پاور یا پھر ایکسپیرینس کس کا زیادہ ہوگا، 25 والے کا یا 60 والے کا؟ 60 والے نے صرف عمر کا ایک حصہ گزارا ہے، جبکہ 25 والے نے اس چیز کو ایکسپیرینس کیا ہے. تو ہم یہ نہیں کر سکتے کہ اس بندے کا ایج زیادہ ہے تو اس کو ایکسپیرینس بھی اس حساب سے زیادہ ہوگا. ہو سکتا ہے کہ 25 ایئرز والے نے کچھ زیادہ ایکسپیرینس کیا ہو ایز کمپیئر ٹو 60 to 65 ایئرز والے کے. تو یہ ہوتا ہے کہ ہر انسان اپنے اوپر اس نے گزاری کیا ہے. جتنی چیزیں آپ کے اس سے گزرتی ہیں، آپ کی اتنی ہی آپ کی لائف میں جتنی بھی ہارڈ ٹائم آتا ہے، جتنے بھی آپ چیلنجز دیکھتے ہیں، اس کی آپ کی پرسنالٹی بھی گروم ہوتی ہے، آپ کے اندر خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے، آپ کی ڈیسیژن پاور جو ہے، ڈیسیژن میکنگ پاور ہے وہ اچھی ہو جاتی ہے، آپ کی پرابلم سالونگ اچھی ہو جاتی ہے. اور میرے ہی وی سی سر نے آج بڑی ایک اچھی بات کی، انہوں نے کہا ہے کہ اللہ کرے کہ آپ زندگی میں کوئی طوفان دیکھیں. یعنی وہ کہتے تھے کہ میری یہ دعا ہے کہ آپ لوگ کبھی نہ کبھی ایسے کسی طوفان سے گزریں جو آپ کو ایک نکھرا ہوا انسان بنا دے، جو آپ کے اندر بہت زیادہ تبدیلیاں لے آئے. کیونکہ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ جب تک ہم ایک چیز کو ایکسپیرینس نہیں کرتے تب تک ہم شاید اس طرح سے اس چیز کو لرن نہیں کر سکتے. جس طرح کتابیں ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہیں لیکن وہ کچھ نہیں سکھاتی جو ہمیں پریکٹیکل لائف سکھاتی ہے. وہ ہمیں بولنا تو سکھائیں گی لیکن کس جگہ پہ کیسے بولنا ہے یہ نہیں سکھائیں گی. وہ ہمیں الفاظ تو سکھائیں گی لیکن ان الفاظ کو استعمال کس طرح کرنا ہے یہ نہیں سکھائیں گی. تو یہ ساری چیزیں ہم کب سیکھیں گے؟ جب ہم پریکٹیکل لائف میں جائیں گے، جب ہم دیکھیں گے کہ ہم نے کون سی چیز کو، اپنے کون سے ایموشن کو، اپنی کون سی فیلنگس کو کہاں پر کس طرح ایکسپریس کرنا ہے. یہ ہماری ساری چیزیں آئیں گی ہماری پریکٹس سے. تو یہ ہوتی ہے کہ آپ کسی بھی ریلیشن شپ میں جاتے ہیں تو آپ کو ایک دوسرے کی انڈرسٹینڈنگ کا ہونا بہت ضروری ہے، چاہے وہ دوست ہو، میاں بیوی ہو، بہن بھائی ہو، مدر فادر ہو، یا مدر کا یا فادر کا اپنے بچوں کے ساتھ بیہیویئر ہو. جب تک جہاں پر میوچل انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی، جہاں پر کمیونیکیشن نہیں ہوگی، جہاں پر ایک دوسرے کے سامنے اپنی فیلنگس کو ایکسپریس نہیں کیا جائے گا، تو وہ ریلیشن شپس کبھی بھی کامیاب نہیں ہوتے. اور اگر کامیاب ہو بھی رہے ہیں تو ان میں کہیں نہ کہیں ہر روز کا اتار چڑھاؤ ہوگا، جس سے دونوں سائڈیں ہی کہیں نہ کہیں تکلیف میں رہیں گی. سو اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں، اور آگے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں. تھینک یو.